तो खतरनाक खबरें हैं, ओमिनस खबरें हैं। मैंने आपको कहा था पिछली वीडियो में, एक खतरनाक डेवलपमेंट हुई है, खतरनाक खबर है। नाज़रीन 2 दिन से ये चीज़ चल रही है, आपको दिखाता हूँ। मैं इस पे बात नहीं करना चाहता था, ये बड़े सेंसिटिव इश्यूज होते हैं, लेकिन उसके बाद जो हालात और वाक़यात हुए हैं वो मुझे सोचने पे मजबूर कर रहे हैं कि ये दुरुस्त। एक जहाज़ पाकिस्तान से लंदन जाता है और लंदन से वॉशिंगटन जाता है। उस जहाज़ के बारे में एविएशन के कुछ सोर्सेज रिपोर्ट करते हैं और ट्विटर पे उसका पूरा बताते हैं फ्लाइट पास, कि वो कैसे लंदन में गया, कितनी देर वहां रुका और फिर वॉशिंगटन की तरफ चला गया। इस पर एकदम किसी को यकीन नहीं आया शुरू में कि ये हो सकता है ऐसे ही बेपरखी मारी गई हो। इसके बाद जो पे दर पे कुछ वाकयात हुए हैं वो हमें अब कुछ और बता रहे हैं। ये जहाज जो बम्बार्डियर ग्लोबल 5000 के नाम से रजिस्टर्ड है और ये PA9834 है, जो नॉर्मली नंबर 1 के हेड इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान के जो नंबर 1 हैं उनके हेड इस्तेमाल करते हैं। अब ये खबर तो थी, लेकिन ये इतनी सेंसिटिव चीजें हैं कि ज़ाहिर कोई आपसे शेयर तो नहीं करेगा। और आज का जो नंबर 1 के हेड है उन्होंने तो अपनी तस्वीरें बनाने से भी मना किया हुआ है, तो उस हवाले से तो कोई खबर अब निकल के आती नहीं है। उन्होंने सबको मना कर दिया। अब 2 चीजें होती हैं, या तो आप दुनिया की नजर से ओझल रह के मुल्क के लिए ऐसे काम करना चाहते हैं कि आपका ओझल रहना जरूरी है, या आप कोई ऐसे काम करना चाहते हैं आप फंस जाएंगे। 2 ही वजूहत है ना। हमारा उसने निज़ाम ये है कि वो पाकिस्तान के मफादात के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, इसलिए उन्होंने तस्वीरें उतारने से मना किया हुआ है, या कहीं भी उनकी वीडियो पिक्चर ना लो, सबको मना किया हुआ है उन्होंने। लेकिन ये जहाज लंदन जाता है और लंदन से आगे वॉशिंगटन जाता है। अब मैं आप इसको फ्लाइट पाथ आपको दिखाने लगा हूँ, या आप इसको मुलाहिजा करें आपके सामने। ये यहाँ लंदन ये रुका जहाज और आगे आपको नजर आएगा ये जहाज पे फ्लाइट अपनी लेता है और ये जहाज आगे वॉशिंगटन की तरफ चल पड़ता है। अब ये आप देखेंगे ये जहाज क्रॉस किया और ये आगे जा रहा है और इसका फ्लाइट पाथ एक सर्टेन जगह पे जाके रुक जाता है। शायद वहाँ पे ये बताया गया कि फर्दर इसको आप ट्रैक ना करें। मैं आपको 2 तस्वीरें दिखाता हूँ फ्लाइट पाथ, ये चेक करें पूरी डिटेल। इसमें लिखा हुआ है PA, उसका पूरा जहाज का नंबर, पाकिस्तान, ये रजिस्टर्ड है मिलिट्री के साथ, और इसका पूरा फ्लाइट पाथ आप देखें, ये आपको लंदन के ऊपर नजर आ रहा है। ये जहाज जो है ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे आप चेक करें, वही जहाज है, उसको ट्रैक करें तो ये आगे की तरफ जा रहा था। और ये जहाज 1:05 पे लंदन उतरता है और 3:25 पे वहां से फ्लाइट लेता है। ये 2-2.5 घंटे लंदन में रुकता है। अब 2-2.5 घंटे लंदन में जहाज में पेट्रोल डालने में तो इतना टाइम नहीं लगता। चले मान लिया छोटा जहाज है, यहाँ से लंदन और फिर आगे से रुकना पड़ा रिफ्यूलिंग के लिए, लेकिन इतनी देर नहीं लगती। एक क्विक विजिट हो सकती है कि कोई एयरपोर्ट पे आया हो, वहां मुलाकात हुई हो, या कोई गया हो, क्योंकि जो हीथ्रो एयरपोर्ट है उससे नवाज शरीफ का घर अगर आप टैक्सी में जाएं बिलफर्ज, मेरे ख्याल में आधे घंटे का सफर है टोटल। तो जाया भी जा सकता है, आया भी जा सकता है, 2.5 घंटे अगर आपके पास मौजूद हो तो। लेकिन ये भी हो सकता है कि कोई एयरपोर्ट आया हो और वहीं पे किसी रूम में मुलाकात हो गई हो। ये मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ मुमकिनात में से। बाद में क्या हुआ ये हम बाद में डिस्कस करेंगे। ये जहाज तकरीबन रात को 11:58 पे वॉशिंगटन DC में लैंड करता है 8 मई को, और ये जहाज वापस आता है तकरीबन 9:59 पे अगले दिन 9 मई को। तकरीबन 24 घंटे या चले 22 घंटे आप समझ लें ये गुजारता है वॉशिंगटन में, और इसके बाद ये वापस आ जाता है। लेकिन वापसी पे इसका कोई ट्रैकिंग डेटा मौजूद नहीं है। अब ये तो ऑनलाइन लोगों ने ट्रैक करना शुरू किया, क्योंकि लोग इसलिए करते हैं। आप इवन US प्रेसिडेंट का जहाज भी ट्रैक कर सकते हैं, हालांकि वो मोस्ट सिक्योर जहाज होता है पूरी दुनिया में। पूरी दुनिया में जितना अमेरिकन प्रेसिडेंट का जहाज सिक्योर होता है दुनिया में कोई नहीं होता, वो भी ट्रैक कर सकते हैं एविएशन एक्सपर्ट। आपको सिर्फ राइट जगह पता होनी चाहिए कि कहाँ जाके ट्रैक हो सकता है। ये तो मैंने आपको बता दिया। ये एक नॉर्मल सी चीज़ है, हमारा क्या लेना देना भाई। अगर वो जाते हैं तो वो मुल्क के दिफा के लिए जाते हैं, अपने पाकिस्तान के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जाते हैं, बिल्कुल ठीक है। लेकिन नाज़रीन उसके बाद 2 खबरें आती हैं। पहली सुने जरा। हुकूमत पाकिस्तान का भारत के साथ तजारत बहाल करने का फैसला। 5 साल बाद भारत में एक बार फिर ट्रेड मिनिस्टर तैनात किया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मंजूरी दे दी। वजारत तजारत के अफसर कमर जमान भारत में ट्रेड मिनिस्टर होंगे। भारत में ट्रेड मिनिस्टर 5 साल के बाद लगाया गया है। इमरान खान की 3.5 साल हुकूमत रही, उन्होंने ट्रेड मिनिस्टर उधर नहीं लगाया क्योंकि हालात भारत से जल्दी खराब हो गए थे, तो नौबत ही नहीं आई और इमरान खान के ऊपर इस चीज का दबाव था।
امریکہ کی پہلی شرط یہ ہے وہ پیسے تب دے گا. میں نے آپ کو کل کی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ بھارت ایک بہت بڑا ایشو ہے جس وجہ سے عمران خان کی حکومت ہٹائی گئی ہے. جو ہمارے انکریڈیبل ہلک ہیں وہ چاہتے ہیں کہ بھارت سے دوستی ہو, اور آپ کو ان کی تقریر یاد ہوگی. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ماضی کو دفن کر دیں اور آگے بڑھیں, یعنی کشمیر کو بھی دفن کر دیں اور آگے بڑھیں, بھول جائیں. تو بنیادی طور پہ عمران خان یہ کہتے تھے کہ جب تک بھارت کشمیر پہ اپنے غاصبانہ فیصلے واپس نہیں لیتا, کرفیو ختم نہیں کرتا, میں تجارت نہیں کروں گا. انہیں ہٹا کے اب تجارت دوبارہ شروع کروائی جا رہی ہے بھارت سے. یہ ایک بہت بڑی وجہ تھی, اور امریکہ کا آرڈر تھا کہ بھارت کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرو اور بھارت کی بالادستی قبول کرو خطے میں. وہ ہم نے قبول کرنے کا آغاز کر دیا ہے. اس میٹنگ کے اگلے دن یہ ہوا ہے. یہ جہاز کا جو سارا قصہ ہے یہ لندن, یہ واشنگٹن یعنی امریکہ, اور وہاں سے یہ رزلٹ ہمارے سامنے آتا ہے. نواز شریف جیسے یہ جہاز لندن جاتا ہے, واشنگٹن جاتا ہے, واپس آتا ہے, اگلے ہی دن نواز شریف میٹنگ بلا لیتے ہیں اپنی پوری کابینہ کی, انکلوڈنگ پاکستان کا اس ٹائم امپورٹڈ وزیر اعظم. اب لندن میں کیا میسج انہیں دیا گیا ہے جو میسج نواز شریف فون پہ نہیں دے سکتے. انہیں خطرہ یہ ہو سکتا ہے, ممکنہ طور پہ یہ خطرہ ہو کہ آئی بی میں ہو سکتا ہے عمران خان کے ابھی بھی کوئی وفادار موجود ہوں, کالز ریکارڈ کرتی ہیں. ان کو یہ بھی خطرہ ہے کہ ایون ہو سکتا ہے دوسرے ادارے میں بھی عمران خان کے کچھ وفادار موجود ہوں. انہیں یہ لگتا ہے, یہ نہیں چاہتے کوئی ریکارڈنگ نکل جائے. تو جو بھی پیغام دینا ہے, جو بھی معاملات طے کرنے ہیں, اس کے لیے لوگوں کو وہاں اسپیشل بلایا جا رہا ہے. شہباز شریف جائیں گے اور پتہ نہیں کتنے 8-10 لوگوں کا ایک وفد ایک ٹرپ پورا لے کر لندن جا رہا ہے. رات کو جائے گا اور آئی تھنک 24 گھنٹے بعد واپس آ جائے گا. خاص ہدایات دینی. اب 2-3 قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں. عمران خان کے حوالے سے فیوچر کا پلان, صدیق جان نے ایک خبر شیئر کی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ نواز شریف کو یقین دلا دیا گیا ہے کہ حمزہ شہباز کو جنہوں نے ووٹ دیا تھا, جو منحرف اراکین تھے تحریک انصاف کے, ان کو ڈی سیٹ نہیں ہونے دیا جائے گا, یعنی الیکشن کمیشن کو مینج کر لیا جائے گا, یا وہ مینجڈ ہے آلریڈی. یہاں تک کہہ دیا گیا ہے کہ جب معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا تو اس کو بھی مینج کر لیا جائے گا. یہ پیغام پہنچا دیا گیا. اب یہ پیغام کس نے پہنچایا ہے؟ جہاز والی خبر دیکھ لیں اور اس کے بعد آگے کے معاملات دیکھ لیں. یہاں سے فونوں پہ تو ایسے پیغام نہیں پہنچتے. ٹھیک ہے جی, اب یہ آپ نے سارا کچھ دیکھ لیا. اب اس کے بعد آتے ہیں اگلی چیز کی طرف. لندن میں نواز شریف نے شہباز شریف کو بتانا ہے کہ تم گھبرا گئے ہو, گھبراؤ نہیں, سارے معاملات ہمارے کنٹرول میں ہیں, تمام ادارے ہمارے کنٹرول میں, اور ہماری پوری مدد کریں گے, پورا ساتھ دیں گے, یہاں تک کہ امریکہ ہماری پوری مدد کرے گا. تم نے گھبرانا نہیں ہے, کیونکہ شہباز شریف حقیقی معنوں میں گھبرا گئے ہیں. ان کی ہوائیاں اڑ گئی ہیں, اور جیسے کچھ رپورٹ ہوا ہے کہ جو ان سے جن صحافیوں نے یا رپورٹر سے ملاقات کی ہے کہ شہباز شریف نے 1 یا 2 بار کہا کہ ہمیں پھنسا دیا گیا ہے, یہی کہ معاشی طور پہ اور جو حالات ہیں. تو شہباز شریف گھبرائے ہوئے ہیں, لیکن نواز شریف انہیں پوری طرح سے بتائیں گے کہ اب سب کچھ ہمارے کنٹرول میں ہے, آپ نے فکر نہیں کرنی. لیکن دوسری چیز بھی سامنے آ رہی ہے, کچھ شب خون مارے جائیں, الیکشن کو مینج کیا جا رہا ہے. اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ بالکل ختم ہو جائے گا, ڈوئل سٹیزن پاکستان آ کے بھی نہیں ڈال سکیں گے ووٹ. تو یہ کام بالکل ختم کر دیا جائے گا. اس سے عمران خان کو ظاہر ڈنٹ پڑے گا, کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں کی بہت بڑی تعداد, اوور ویلمنگ تعداد جو ہے وہ عمران خان کو ووٹ ڈالتی ہے, اور وہ آتے بھی ہیں, ہزاروں کی تعداد میں آتے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں ووٹ ڈالنے کے لیے. وہ اس بار ووٹ نہیں ڈال سکیں گے, ان کو بالکل منع کیا جا رہا ہے, ان پہ بین کیا جا رہا ہے. یہ سارے اس پلان کا حصہ ہے کہ اوورسیز کا ووٹ ختم ہو جائے, اپنے جعلی ووٹ جلدی جلدی اندراج کیے جائیں, ٹھپے لگائے جا رہے ہیں, ایک خاص ہیڈ آفس میں ٹھپے لگ رہے ہیں تاکہ اگلا الیکشن مینج ہو جائے. اور جب یہ سارا کچھ طے ہو جائے گا تو ممکنہ طور پہ اگلے الیکشن کی پلاننگ بھی ساری لندن میں بیٹھ کے کی جائے گی. سب کچھ دیکھا جائے گا کہ کہاں کہاں کیسے مینج کرنا ہے, اور وہاں سے پھر آگے کے سارے معاملات دیکھے جائیں گے. تو 2 چیزیں ہیں, ایک الیکشن کی بھی تیاری ہے کہ آگے ہم نے کیسے مینج کر کے ہم, یعنی کہاں عمران خان اتنا پاپولر ہے کہ اسے 2/3 اکثریت ملتی نظر آ رہی ہے, کہاں نواز شہباز شریف کو یہ بتانے لگا ہے کہ فکر نہ کرو, سب کچھ مینج ہو جائے گا, ہمیں 2/3 اکثریت ملے گی اس بار. یہ صورتحال ہے. تو قوم سے غداری کی جا رہی ہے کہ کشمیر کا سودا کر کے انڈیا سے تجارت شروع کرنے کا آغاز کر دیا گیا. دوسری قوم سے غداری یہ ہے کہ امریکہ کے حکم پہ بھارت کی بالادستی قبول کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا ہے. اس کے بغیر امریکہ آپ کو پیسے نہیں دے گا, نہ IMF دے گا, نہ فیٹف کی گرے لسٹ سے وہ آپ کو نکالیں گے. یہ شرائط انہوں نے مان لی. اب نواز شریف نے باقی بتا دیا ہے کہ الیکشن کمیشن بھی مینج, سپریم کورٹ بھی مینج, جیسے صدیق جان نے خبر شیئر کی ہے. اب اس نے زن ہے صدیق جان کا یہ کہ سپریم کورٹ آئین کے خلاف ایسا فیصلہ نہیں دے گی. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اول تو الیکشن کمیشن ہی آئین کے خلاف فیصلہ نہیں دے سکتا. آئین بڑا واضح ہے, اگر انہوں نے ووٹ ڈال دیا ہے جس کے ثبوت موجود ہیں, کنکریٹ ثبوت موجود ہیں, ایسے بالکل جیسے سورج نکل کے سامنے چمک رہا ہو, ایسے انہوں نے ووٹ ڈال دیا ہے, 30 دن کے اندر انہوں نے ڈی سیٹ ہونا ہی ہونا ہے, اور حمزہ شہباز کی حکومت نے جانا ہی جانا ہے.
पंजाब में, जो है वैसी नाजायज हुकूमत है। वो नहीं अगर मानते तो ये आइन पे बहुत बड़ा शब खून होगा, लेकिन अगर इतना बड़ा शब खून मार दिया तो मेरा यकीन करेंगे फिर सुप्रीम कोर्ट से भी कोई रिलीफ नहीं मिलेगा तहरीक इंसाफ को, और ये डे लाइट रॉबरी पे स्टैंप ही लगाई जाएगी। जो भी वजह देगा इलेक्शन कमीशन, वही वजह सुप्रीम कोर्ट तौसीक कर देगी। ये मेरी राय है, ज़रा हमें इस चीज़ की खबर तो नहीं है कि बिलाखिर क्या होना है, लेकिन मेरा ये बिल्कुल 100% ये इस्तदलाल है कि मैं आपको समझाता हूँ कि ये लोग वो जज लगने ही नहीं देते ऊपरी कोर्ट्स में जो न्यूट्रल ना हो। ये खुद भी न्यूट्रल हैं और ये जज भी वो लगाते हैं जो न्यूट्रल हो। इसीलिए रात को 12 बजे एक इशारे अबर पे अदालतें खुल जाती हैं, एक नहीं बल्कि दो अदालतें खुल जाती हैं एक इशारे पे। FIA साहब का नाम स्टॉप लिस्ट में डाल देता है। ये सब कुछ एक इशारे पे इसलिए होता है कि हर इंपॉर्टेंट जगह पे तब न्यूट्रल लोग बिठाए जाते हैं। इसीलिए इस मुल्क में गवर्नेंस जो है वो सिविलियन हुकूमत से नहीं होती, क्योंकि न्यूट्रल लोग बैठे होते हैं गवर्नेंस की डिफरेंट पोस्ट पे, जिन्होंने गवर्नेंस करनी होती है। तो जिसको जलील करना होता है उसके लिए गवर्नेंस खराब कर दी जाती है न्यूट्रल के एक अबर के इशारे पे। इस तरह ये मुल्क चलता रहा 75 साल से, लेकिन नॉट एनी मोर।